السلام علیکم ویورز، آئیے آج ہم آپ کو مسجد نبوی کا اندرونی منظر مختصر وزٹ کرواتے ہیں۔ تو آئیے ہمارے ساتھ۔ مسجد تو یہ ماشاءاللہ کافی بڑی ہے، لیکن ہم آپ کو صرف ایک یا دو حال کو مختصر جو ہے وہ ہی کور کریں گے، ورنہ اگر اس کی ویڈیو مکمل بنائی جائے تو شاید 1 سے 2 گھنٹے کی ویڈیو ہو جائے۔ تو آئیے ہمارے ساتھ وزٹ کریں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو بھی یہاں آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک بات دوسری محدود نہیں ہے یہ کسی ایک بشر تک، محدود نہیں ہے یہ کسی ایک بشر تک، محدود نہیں ہے یہ کسی ایک بشر تک، یہ پھول یہ خوشبو یہ ضیا سب کے لیے ہے، یہ پھول یہ خوشبو یہ ضیا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، وہ کون ہے جھٹلائے جو اس شان کرم کو، وہ کون ہے جھٹلائے جو اس شان کرم کو، وہ کون ہے جھٹلائے جو اس شان کرم کو، اللہ کی رحمت کی گھٹا سب کے لیے ہے، اللہ کی رحمت کی گھٹا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، جو پھول کھلا دیتی ہے پتھریلی زمین میں، جو پھول کھلا دیتی ہے پتھریلی زمین میں، جو پھول کھلا دیتی ہے پتھریلی زمین میں، ساون کی وہ پرکیف گھٹا سب کے لیے ہے، ساون کی وہ پرکیف گھٹا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، یہ چاند یہ سورج یہ فضا سب کے لیے ہے، جو ذرے کو خورشید بنا دیتی ہے پل میں، جو ذرے کو خورشید بنا دیتی ہے پل میں، جو ذرے کو خورشید بنا دیتی ہے پل میں، اس کی وہ محبت کی ادا سب کے لیے ہے، اس کی وہ محبت کی ادا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی عطا سب کے لیے ہے، اس رب دو عالم کی
सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है। मौला उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है। महदूद नहीं है ये किसी एक बशर तक, महदूद नहीं है ये किसी एक बशर तक, महदूद नहीं है ये किसी एक बशर तक, ये फूल ये खुशबू ये ज़िया सबके लिए है, ये फूल ये खुशबू ये ज़िया सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है, चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है। वो कौन है झुटलाए जो इस शान करम को, वो कौन है झुटलाए जो इस शान करम को, वो कौन है झुटलाए जो इस शान करम को, अल्लाह की रहमत की घटा सबके लिए है, अल्लाह की रहमत की घटा सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है। जो फूल खिला देती है पथरीली ज़मीं में, जो फूल खिला देती है पथरीली ज़मीं में, जो फूल खिला देती है पथरीली ज़मीं में, सावन की वो पुरकैफ घटा सबके लिए है, सावन की वो पुरकैफ घटा सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है। जो ज़र्रे को खुर्शीद बना देती है पल में, जो ज़र्रे को खुर्शीद बना देती है पल में, जो ज़र्रे को खुर्शीद बना देती है पल में, उसकी वो मोहब्बत की अदा सबके लिए है, उसकी वो मोहब्बत की अदा सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अदा सबके लिए है, उस रब्बे दो आलम की अता सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है, ये चांद ये सूरज ये फिजा सबके लिए है, उस
सबके लिए